दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। माह रोज़ा हम दबिल सरामात इमसुब द डेम कब्ज़म बिले मकाफात अमल आइना नापुर दबदम जब नोटिस हमात खुदा अखबर चीज़ बला एक्सट्रीम बैटरी एक्सट्रीम लो बहुत की चीज़ बला बद न फानी हमर तवज्जो न कदम खो बाज़ वार्निंग हमाती 10 सेकंड चार्ज मोबाइल तो खलास मिशा गबा तमाम निम कलमन बिसार खूब मंजरा बुद हवा बिसार साफ बुद अगरचे इमरोज़ सुबह यख बुद दर्जे हरारत 0 सेंटीग्रेड बुद ताज़ा वीडियो शुरू कदा बुदम कि डॉक्टर तकी साहब नसीम जावेद साहब खद गुलाम आज़ाद साहब अरसेशी डबल कदा दरो ताम शुद तरफ बस तरफ खाना में मत खुलासा वो वीडियो में निम कलमन दिगा रोज़ाम की सवा शुरू मशा हर कस की अक़ीदा दरा द बुनियादी अक़ीदा रोज़ा मिगरा व हर कस की अक़ीदा नदरा हम अस खातिर जामिया रोज़ा मिगरा खदे कबाबी खो हमकारी ना कदौलता खो हमकारी ना अलबत्ता एक चीज़ रवा शुमा ख्वाहिश मनो हर कस की रोज़ा ना मिगरा हमारा मेहरबानी के नंबर पुट की बुखरी हमारा शो नकिन के नमा रोज़ा नदरो अमी सोसाइटी असखुद खेगा अखलाक दरा असखुद खेग मैनर्स दरा असखुद खो अनानात दरा अमो अनानात सोसाइटी रा जामिया रा एहतराम किन गुफ्तम कि एक बाज़ी कसास खातिर अक़ीदे रोज़ा मिगरा कि खुदा खुश मुशा या अगर न गिरफ्ती खुदा नाराज़ मुशा लेकिन इल्म हम इरमगा कि तायग हद दिरा गुश नमंदन बल्दे सेहत बिस्यार ज़्यादा खूबा अल्लाह अलेमा स्टडी ज़्यादा बना होगा कि गुश नमंदो कैसा बल्दे सेहत अजी खातिर खूबा कि अमु ख़तरनाक जरासीम अमु मिक्रोबाई ख़तरनाक या मिक्रोबाई नापसंद जरासीमाई नापसंदीदा दौरान गुशनगी बदन उन्मनार मुखरा ज़रूरत खुपुरमना व ज़्याद बिले नाजोरियाई कैंसर वगैरह तासीर मना उनारा अदम रस कैंसर बचाओ ना कैंसर महफूज ना अजय गुलोग नाजोरियाई दिगा महफूज ना खूब पारकस की बड़ी अक़ीदा रोज़ा मिगरा खुदा वंदलम शर तौफीक बिदा उम्मीदवार हम कि दही रोज़ा हम साइगोन को अज़ियात खुरई नक ना गुशना हर कस की नहीं आदम मरा सर ज़्यादा मर्दमा संग सदा चंद रोज़ा मुतासिफाना खूब निया पेश मरेगा बेखी कदर आदमाई बेबजात अस्ता अगर माँ बगम नीमी आज़रा दमी रोज़ा नान शाव को नदरा शुमा शायद बावर नकन चूँकि माँ दमे नमजी खारस तुम तमाम रोज़ मर्दम दंदरगा माए आदम मर जंग मिजना राबिता मना बिसार मुश्किलात कदर उम्मीदवारम के दमी माए रोज़ा अमी हम साइगोन शुम में रिश्तेदाराशुम खसूसन बस खानवारियाशुम अमना की बेबजात कम पैसा या अमलार द बगल को बिगड़ अमलार दबाने को खुशी बुबरने नाम बिदिन अमुनारा बुगिन किया राले माई रोज़ाई दिया बड़े खुद को राशन उर्दम बरिस्तुमो इगो रकम इम्तरा हर बेहतर रकम की मुशकी हम इज़्ज़त नफ्स अज़वा मजरूह नशना हमारा को मक्किन ما بزار دير بد की बिले मकाफात अमल गुफ्तुम कब देम मकाफात अमल रश वो खुदन शुम तमाम शुभ खबर दरेन एगो कारम की इंसान मुना अमु कार पस दाक के खोच मुशा ये मकाफात अमल मगा बाजियार खुदा वंद आलम मगा कसकलो मरात मुना कंजगेश की वो बेचारा ज़्यादा मोरा की मर खुदा मरात अलबत्ता द उर्दू मगा अल्लाह के दरबार में देर है अंधेर नहीं ई अज उम्मीद मगा कि अगर रोज़गार ख़राब परवाना दरबार खुदा देर खुमशा लेकिन तारीकी निया बस द मुखालिफ एजी कैसा आजरा मगा खुदा देर मिगरा मगर शेर मिगरा अमु कसाई की जुल्म ना अमु कसाई की नाजायज़ नमना क्या कि दिगरोर मुखरा उना था बिचार देर इत ख्याल चुमनमाया कि इमतर मुशा ये गोर तो की हक़ मर्दुम रखोरदा चिम बचेश कोर्सदा देखो मामूली गप ये गोर तोगने की
بسیار کټه کټه کارا داخشمشه د جامعه موشمو منگرنی مثلا مشهور مگا عمل ادرس کو گم نہ عمل अपना कोई भी काम मगा अपना पता नहीं बोलता इगो कारम मगा आदरस को एड्रेस को गुम नमना हर कार के कदी अमु कार पास अमुन जमाया दवा अमुन जमुश अमु कार अक दिगार खोर दी आखिर से अक खोरदम शा ज़मीन दिगार गस्त कदी आखिर से ज़मीन तो गस्त मशा दिगार कुश्ती आखिर से असखनवार तो बिस्यार बिस्यार अजीज़ी दिल तो कुश्ता मशा ये मिना मकाफात अमला नगीद गोशिख की तो खनीन बिस्यार कलो दी देन कि अगर आदम एक कार कदा जुल्म कदा दा के यतीम दा के एक कमज़ोर दा के एक ज़ईफ़ अमु कार दा के खोच शुदा खोच कदा ज़ोरावर पैदाश दा दाक्ष कदा एक मर्तिका दो पूरा ख़ानदान एक जैश बिले एक दुख्तर बिस्यार ज़्यादा जुल्म कर बिले बेरुखी तरना कद की पूरा ठप कदा शा सोटा ज़दा शा सर शमाइदा कदा शा दंदोंच परंदा शा या पुरखू कदा शा इतर कारा न कद लेकिन ज़िंदगी इस दुख्तर बर्बाद कद एक कस देर हम नशुद बखुदा बिस्यार दा कम वक्त दुख्तर खुदम जो आदम अजू बदतर शुद ये दो नफर दिगा दजिद या जो बाबी जो दुख्तर की ना बिलेश जुल्म कद दजिद या सुना पुश्तों ने मज़े आदम इस्ताश दारदूशी जवान बचाइश राफ तजदिश दमजी जामे az moşumu बिस्यार जुद एक रोज़ बारिश बुद बाजार पेश दुकान खस्ता बुदम बुरो बुर्तन दान मार्केट बारिश बुद एक मर्तिका नकुन खु टायर बस्ता कदत रबड़ कद कुन खुराम रफ्त पाय को पेश मका कद्दिस को बाज कद्दिस को तक कदा पेश मरफ्त एक दनो पुलिस समात कद्दिस ती बारिश तो ताकत में मार्केट अमा तो दिस्ता को दगोश गिरफ्त को तुम ची कदा बच्चे में गुफ्त चाचा दा उर्दू गुफ्त ना मक़दस शमोद आज़रगी में गुफ्तनी मर्द का ये कस मगरूर بود की कसर कस इतना मुकदर कस पैसा दश्त मो बेकी ईरान बदी की कस पैसा उसको जा कदा गुफ्त अस तरफ उड़ुक ता में मदजी पेश एक ट्रक मरफ दबाई ने अर्दू पसना टायर ट्रक संग सख्त शुदा बदा अमो संग अस बाई ने अर्दू टायर कंदम से सीधा दबले रुई जी माय बले मोटर ये वर खताम शजगिर से मोटर चपा मशा अमु तमाम पैसा खर्च दा इनाले गदाई मन कद कुन खुलक शक खुर्दा रामर दिगा एक नकल रमागा हम कंजकेशम कदा बुदम पेश अजू एक गप मोगम की दमी रोज़ा रिवाज शुदा ये रिवाज खूबिया हम दरा खराबिया हम दरा खराबी से ज़्यादा मुतासिफाना ये कटा खराबी से कि मो अस जामिया बैनुल्लाही आज इंटरनेशनल सोसाइटी को कट करे उना दिगर रोज़ फादर डे मिग्रम वो दिगर रोज़ मिग्रे तमाम दुनिया दिगर रोज़ मिग्रम वो आजरे बेचारा दिगर रोज़ मिग्रे उना दिगर रोज़ मदर डे मिग्रम वो दिगर रोज़ मिग्रे उना दिगर रोज़ ब्रदर डे मिग्रम वो दिगर रोज़ मिग्रे अमी तर सिस्टर डे एक नुकसान चाहिए कि मो आज जामिया बैनुल्लाही करते दुयम नुकसान चाहिए कि ये ज़ू तरजाई बरी ज़मो हमदा कि द फरहंग ज़ुना मुनाफिकत जुज़ ला यनफक शस्ता खुदुन चीज़ात बिले फरहंग को इंतकाद कदा बिले ज़बान को इंतकाद कदा कि फरहंग ज़मो अज़ मुनाफिकत पूरा बरी ज़मो मज़मनी हम ज़ू फरहंग मुनाफिकत हमदा मोदमी रोज़ा बिस्यार शो बाजी मने तमाम रना मगो बिल्कुल तमाम रना मगो खूब गबा के आदम के खोश दश्तशा बाबी खुर खोश दश्तशा ख्वार बिरार करीबा हमसाया दोस्ता खोश दश्तशा कौम खोश दश्तशा लेकिन माँ से खातिर मगम की एक ग्रुप मरदमाज मुनाफिकत मनाउना हम रोज़ा के बोरा बोरा शुद अल्लाह इंडोनेशिया अल्लाह ऑस्ट्रेलिया अल्लाह अवरोपा या खुंजी तरबुत की या को टारगेट किलिंग बुद्धिम कारोबार नहीं है रोज़गार पैदा नमशा मरदमा पाकिस्तान साली दा लग जवान खाली जवान तालीम याफ्ता जवान साली दा लग कस पाकिस्तान फरार नस खातिर हमजी मिशनगी मुख एक कतरा नफूस तरे मुआज़रत ची साहब मैदम ना वो तमाम कस कोशिश मुकद की बुरो बोरा ज़िंदगी खुर खूब कना अजरे बेचारा खुदा हम ज़िंदगी इक़्तिसादी बिसार ख़राब बस बाज़ खानवारी तरमशुद्दू बिरार मोरफ़ से हमने को मुकद लालाई तो बिशी
मो कि रफ्त इंशाल्लाह मो द कार में लगी बस उन जितना डॉलर कमाई नहीं तू कारज न को तू खाने बिशी खर्च औलाता इस तुरम रही नहीं मैं कर तू संभाल को हम बाबा रे तू संभाल को बाजिया से बिरा रोबत या खुर्शन बाजिया चार बिरा रोबदम या खुर्शन बाजिया की बिखी कलो मजबूर सन राफ्तन दखाना एक बिरार राफ्त कमाई मकत दखाना रही मकत रेजा गुद बेल माम बोरम दखाना एक ख्वार मन ख्वार रगुत के नमो खर्च अस्तुर रही नहीं तू मेहरबानी कदम आई कहू बाबा रा संभाल को ख्वारम खो आखिर से शुई करते ख्वास्ता शुई का बस मुझतो बस जोरिया इधर शुई से तुता का गुम शुद इतर शुद ने सही शुद वगैरह वगैरह वापस तलाक शुद खो इनाले अमुक कसा कि यक बिरार खुरशंदा बदम द फेसबुक कटक कटक किएगा बच्चे चाय खुद को गिर गोशी को जम कदा खातून को जम कदा दनाम बाबी दनाम आई केक कटना दम रोज़ा इसलिए ना रोज़ा ही कहो बाबा को तमाना जी तुम किताबाल एक जगह बशा रोज़ा ही काला का रोज़ बाबा जुदा है डायलॉगा ज़्यादा था ये पोस्ट आया करने विस्तार ना आता ही जान में सदक़े तो सुनो माँ भाई जान में कुर्बान तो सुनो साये सर तो ज़बले सर में कम नशना यानी बिना दिगाई क्या करे पुरसान ना बाबी खुर पुरसान ना हमें बिरार के दखाना इश्ता कि तो एक बाबर संभाल को या भाई तना मंदौर संभाल को या तई तना मंदौर संभाल को बखुदा के बल्दे अभी जंगम दे चीज आए कि वो खर्चे रही कना बस खर्चे बिरार कदौलाता शम रही कना चकस यार एक आदम कद बिरार की मुनाफिकत कना कद एक की मुनाफिकत कना अजू आदम ची तवक्को कना ना जोरिया आवेश अवगार था परिदा पाक हमें देखता जोरिया आतेशी था परिदा सोजी को मैदा कदा जोरिया बाजिया आबाई आतेशी कि इंजी मंदा था परिदा शानिया को मैदा कदा जोरिया गर्दोन खौगार कदा जोरिया कमर खौगार कदा कुरान अगा उलाता पुरसानम कना वनु बच्चा कि दमीर वज़ा मंदाज गुफ्त शमो अमी मुल्की बेरोर कबूल कदमी जिशिश्त बेरोज़गारी मस्त कारोबार हम नहीं है नानदास नहीं पैदा नमशा आबारे देख देख कदा दऊ डॉक्टर बोबर दऊ डॉक्टर पर अजी दोस्त कर्ज को तदावी को अजू दोस्त कर्ज को तदावी को हमो बिरादरा के खुदों से रफ्ता द खाना ख्वार मंदा पेश ख्वार चिजारी कत के मई कर संभाल को ख्वार हम करार आई का वाबर इलाकत करार रफ्ता दिगा जाए जिंदगी ना आख दरा कि शुई दरा औलादा दरा या शुइश तलाक शुदा मोरा खुश लेकिन वक्त बिरारा खर्चे तरी ना जौलाता तरी ना तू चरा ही करे इलाका द मोरी अमीर वज़ा आखिर शी चीज़ कार मुशे एक नकल रमा गा कंजगेशन कदा दो तुम एक जवान बच्चा कद्दू दना औलाद को औलाता इस कदर मगा बाबाई मोर चक्कर बोर आता ही मोर चक्कर बोर एगो पिकनिक बुर मशा आते पीर दस्ते ही मर्द का आते खुरम कद खमोबरा बद्दू दो लाद खुद खुरम मोबरम जगह इस उसमें करता एक जाय बिसार खूब पुरफिजा मंतक़ा पैदा नस्ता और सऊज सरसब्ज जाया गिरद गोशेशी दरख्त गुला आओ मावम शरशर न नज़दीका हम जमोरा हम सौदा मौदा की बुर्दा गोश्त मोश्त प्याज म्याज अमनारा कैला कदा मुशिया गिरद गोशे को तो ना वाला इंज को आते हम पीर्श दा हम जी गो कशदुम मजदुम बुर नशना अस्ताई बाजरिया है गो खलाई दिगा मेर नखिया मोरा गिरद गोशे में करते एक संग तख्त पैदा ना अमर सफ़ान अमर रजुल मुलावर नाते खमोबर आते भी अबोर मुझे एक जाय सफ़ा बलदेत पैदा कदम मुझे बिशी आतिश की माया दमे पेश हम जी संग तख्त की मेरे से यक तफकर रंग जिम अपरा तुष मुशद गिरिया जीख मुझने की वाता तुरबा खुदा मरबल संग बाल नखो तुम गवाता है उन मुझे महफूजा मुझे खूब जाया मुझे बिशी ना वो खलाया ना दिगाया खूब जाया सुदाया पाय खुद राज को करार बिशी ना बच्चा ही मगर तू मर बल्दे हम संग बल्दे चीज़ बाल वह था बल्दे चीज़ बाल ना बाल चो मुझे जाया सुदाया मुझे जाए खूबा गिद गोशे तो ना वो खलाया ना खागा मुझे बिश करार नो सगोन तम पेश तुमिशे वह था गुत बखुदा गुत ना दिगा माँ मर बलम से संग नकश शर की माँ आते को बल्दे जी संग बल्दे जी संग आलाल बच्चा जो चारा गिरिया मना वो आता है कुरान में हमारे खबर न दूँ कि तू आते खुरबलीम जी संग और गया लाल के दे माँ चीज़ खबर दो माँ हम जी ज़िलायत खबर ना बुदुम तो ब्या खुलासा जारी बुजुर्ग कदा पाया मचोना दिस्ताश मचोना
آتی خورا رازینا مبرا بلسنگ میشندنا بیخشی وزرنا زارینه کی واتی ما ناز علال کدون از تو خبر بودم که آتی خالال کده نماوی را در داشتم لیکن تو سیل کو امروز تو آتی خالال کده امروز دم دبلیم زی سنگ امروز می سنگ روش کده ترس مخری ما تو رالال ننو بیشینه نمیشه قد نوسگون خو نوسگورو مایرا پالوی آتی خمیشندنا سرش بغل نه یک لحظه مرچونه آتی خورا مطمئن نه که ما تو رالال ننو خود چې مورا پس دیگ میک پخته کدو خلاصه هر کار کی د دنیا کنی مش ما یک قول از امام جعفر صادق علیه السلام از زمانی شنیدم کدام بادشاه بودن نام سے زیاد برفته مگر یہ میمت مگفت که آتے ما امامار کلو دو کریدن امام جعفر صادق علیه السلام مگفت بابا پروا ندارم آتا ہے ادم تو غرض نگر یہ اور ساو میمت شکایت مکت کی والله یہ آتے ما خو ساو کی شد تصبر شمور دو کرینا اونگو بچایا ما آتا ہی را داخشی ظلم نکو کی یہ دیت وقت تر نمیدیا اون نشد یک شاو خلیفه اماد گفت ما خواتی خمکشم رفت ای کده پس صبحگاه امام د وقت اذان خبر شد که خلیفه کشته شده امام د دل چمات نقلای کتاب دیگه حتما یا آتیخ کشته پس آن خبر شد که آن آتیش هم کشته شده خودش هم کشته شده امام فهمید که می آتیخ خودش کشته و آن د جواب آتیخ خودش هم کشته شده دیگه علم قوما مناکی لالگون خود کوٹه شندین افغانستان شندین که تو آبای را سنبال کو از برای خدا हमें पोस्टाई मदर डे फादर डे हमें जी की मुनिन दमु जमान हम दयार शुम नमाया की वाला मो अब एक बाजी ले आते बाजी ले यार ये बिगार को बाजी ले हम जिना को अवल बिगर नो बेरा सर देना देखिए तो एक टेलीफोन की इम्पोर्टेंट की नाबाई स्टोरी आते स्टोरी हमें दख्तरों की दखाना मंदला लगो रफ्ता खर्चा रही ना أنا بس ما فهمت كم يا أبي أول كل ما ده شكام نجا بس چند سال شیر داد بس تا کی دشوی نداد تا کی بلدیشم خاتون نداد شو روز بلدیشم تفید یک لحظه دیر مکردیم جگرا مش من عالم کی خانه خورد رفتین زنو بچه دارین بازم تا کی آبای آتای شما اول نگر جگرا بلدیشم هم چطور چور کشم مشه همی آتای همی آبای را همی تریلا کدین خودون شم شاو خد دلار خاونین همی اولادها که د یورپ صبح اگر مونږ خاصو یې لکه نه خودن شو خبرین همی اگر صبح مونږ جمعنا تمام شمور یې لکه نه بوبره ها د مرکزی سالمندان شمور یې لکه نه بس چیز کار مشه هم یک نقل دیگه هم بود کدا بودم قنجقشم مرتکا بسیار پولدار بود بسیار کلو موتر داشت بس شوقی بود خانهش بسیار قدر موتر بود بسیار جایداد هم داشت افتا استولی داشت بچه خوربرده در اولد سنتر جای سالمندا پیرا واتی خوربرده تاول کده مجھے اول نمیگرد حالش بسیار خراب شد ایدی سنتر والا ٹیلیفون کدت کی بیاتے تو حالش خراب ہے ٹیلیفون کدت کتے یار ما مایم نما داخل امور بس ٹیلیفون کد کی بیاتے تو مرده یار ما فارغ نیم شما مر دفن کن ما صبح دیگه صبح مایم بس آدرس پرسان مور بله قبر شي فاتحه می خانم مگینال 25 سال شده که چند سال شده دیگه بچه نه خبریتی پرسان کدن نزدیکم خو یعنی می ترموشه واپس قد خود شم همی ترموشه مهربانی کن همی ماه روزه همی خانواری خوردش چی بگیرین ما بارها آیتای قرآن برشم خواندم که خدا خوب در ترکیب خوب در ترتیب بلدیشم گفته و بالوالدین احسانا اول از ایکی خوش شروع کن باز از خانواری خوش شروع کن خانواری خو برسین باز سن یتیم توخ کن باز سن یاردمایی کمواز توخ کن باز سن مسافرایی کی خرچیش خلاص شده چه قسم مسافر داریم مجھے احساس ننی شیشتی پٹکنی ما مسلمان از ما قدبال مومن نیه همی مهاجرین از مو کم ده مو قدم زنا چیکارا ونی ٹھیک ہے تمام منا منی یک بلوک مخوبی هم منی همی نارا باید فکر کنی یکو آیاتای قرآن ہے
مسافرای کی خرچ خلاص شده دان چه وازمنده باز از بعد نوبت قیدی آمایا مو خمزینات تیر شده نمیتونی اول ذات هوا ابی امور در واقع نمیدی چی پټکا کنی کی مو پیرو قرآن باز از خانواری مو چقص گوش نه بیچاره ګوره کټیش دی کرته چوف شده ات خنیخ نمیلی د نار قید کوئی نه نه و اگر کوئی کنه مولا اگر بوری بعض امی مکافات عمل دوباره امی مسامی تمام چیزا دا مکافات عمل مایا یک مثل مشهور بود خدا رحمت کنه تیما همیشه مگفت بچه ما با کس کدی با خود کدی اما که نمگم پیش د شروعی گپ خو گفتم عمل ایڈریس خو گم نه مگه یک الله خیر بود یا فقیر بود یا گدایگر بود یا ملنگ بود تمام روز داخلا میگشتم گفت با کس کدی با خود کدی با کس کدی با خود کدی یک خاتون مگه بسیار همزی که همزی بچه میمد یک روز گفت پدر تناله شونه صبر که امروز ما یک تطور مکشم که نمکشم از معلوم میشه که با کس کدی با خود کدی نان گرم منش زار گٹ کده پخته منا امو زمان که از پیش خانیزی اندازن امو ملنگ تیر میشه نه آواز که ما از خانه بور میشه یعنی نمگه ما به خدا به قرآن امیم روز امین نان گرم را بلدیز تو پخته کنم بیچاره خوش میشه دعا میده ای که مورم مگه ملنگ طرف کوم را شونده منی غار امونچه زندگی مکده ده امونچه درای مرتکر هم ترستای کو که درو مورم مینگر نکه که آدم مزال تیره ولا امونچه منده خوی پیش مای توغ نه که بچه هم زخاتویه تازه شرنان رو چیز کده تو را ولا مگه ده کور افته بودم دو سی روز مشرنان ما خلاص شده بیخی ازال تیرم کما بیدی مر کمنان بیدی ملنگ کما گاو در میدیا امنان مگه اینی نان آبی خود تو تازه گرم گرم است میره آبی خود تو پخته کده مرد ده این تو نان آبی تو نصیب است تو بود نصیب است من نبوده میره بخور همون نان را که مخ را خلاص میگه به منی تو زار گٹ کده موم را خاتو خبر مشه که بچه شی موم را از با جنازه را میره باز ملنگم فاتحه ما یا ملنگ مگه می بیچاره آل جور تیار بود مگه گوش نبود از من نان خواست ما همون نانی که آبیزی جور کده مور تاولش کرد دیگه قوما ما بازم میرو مگم ما نمگم مارگب که ما مگم امو صحیح نه من که بای ما یک بلو گای به یک بلو کمزوریه ما قدر عقل کو گب مگم دیگه شما اگر عقل شما از ما انشاءالله که زیاده مربو بخشین بله گواهی من انتقاد کن مارا بگین که اینجا غلط گفته اینجا صحیح گفته دیگه مهربانی کن اوتر کار نکن که اگر پاس بلی خود شما باید بریشم ناقابل قبول باشه بعضی خدا رو دیدی قد مردم ظلم کده نجایز کدار کسا توهین کده یعنی روز طبیعی گاره ڈراما کداری ڈرامش بلی خود چی چپانش دیگه مهربانی کن قد مردم خوبی کن قدم صاحبان خوبی کن و قوما و خدا اینی دنیا چند روزه نه همین چند روزه حضرت علی علیه السلام گفته که بلده ازی دنیا و قصد خواری کن که شمور رفتنی نیین لیکن برای ازو دنیا یہ قصد تیاری کن که یه وقت نمانده همین فلسفه همزی جمله حضرت علی را همیرم کوشش کن که سرشم درک شنا بطر کار نکن که صبح اگر درائشم بایا بس خوشم نہیں خدا تمام شم نگاه کنه خدا اولادایشم نگاه کنه خدا مادر پدرشم نگاه کنه خدا تمام خانوارشم نگاه کنه سلامت باشید